सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं हुदा शाह। मैं हूं ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24 News HD। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जाने बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से ज़ायद असासा जात केस में नैब ने शहबाज शरीफ को एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया। जिस्मानी रिमांड के लिए कल एहतसाब अदालत पेश किया जाएगा। नैब ऑफिस में शहबाज शरीफ का मेडिकल चेकअप मुकम्मल कर लिया गया। लाहौर हाई कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग और आमदन से जायद असासा जात केस में ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की जमानत मुस्तरद कर दी। नैब ने शहबाज शरीफ को एक बार फिर गिरफ्तार कर लिया। कल एहतसाब अदालत पेश किया जाएगा। नैब की जानिब से शहबाज शरीफ का इब्तदाई तिबी मुआयना कर लिया गया। जराये के मुताबिक शहबाज शरीफ का ब्लड प्रेशर, हार्ट बीट रेट और शुगर टेस्ट नॉर्मल आए। नैब हुकाम ने शहबाज शरीफ को अपनी रोजाना की अद्वियात मंगवाने की इजाजत भी दे दी। सदर नून लीग शहबाज शरीफ को हवालात नंबर 10 में रखा गया है, जहां पहले डिसइंफेक्शन स्प्रे किया गया। शहबाज शरीफ से तहकीकात और मुलाकात के लिए कोरोना SOPs को फॉलो किया जाएगा। शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी पर सहाफी ने उनसे सवाल किया, मियां साहब ये क्या हुआ? जिस पर शहबाज शरीफ बोले कि वो अपना मौक़िफ़ अदालत में बयान कर चुके हैं। दौरान समाअत शहबाज शरीफ ने अदालत में अपना मौक़िफ़ दिया। बोले, हल्फन कहता हूँ कि नैब ने कहा आपसे तफ्तीश मुकम्मल हो गई है। उन्होंने कहा कि अगर करप्शन की होती तो वापस क्यों आता, लंदन में रहकर जिंदगी गुजारता। शहबाज शरीफ ने कहा हुकूमत उनकी जुबान बंदी चाहती है। और मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरीम नवाज कहती हैं कि शहबाज शरीफ को भाई के नज़रिए के साथ खड़े होने की सज़ा दी गई। उनकी गिरफ्तारी से तहरीक में आग भड़केगी। नून से शीन निकालने वालों की चीखें निकल गई हैं। मरीम नवाज का कहना है कि उनके और नवाज शरीफ के बयानी का बोझ उठाना हर किसी के बस की बात नहीं। नून लीग वाले नवाज शरीफ को अपना लीडर नहीं बल्कि इमाम मानते हैं। मरीम नवाज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मुस्लिम लीग नून के दीगर रहनुमा भी उनके हमरा मौजूद थे। मरीम नवाज का इस मौके पर कहना था कि शहबाज शरीफ को भाई के नज़रिए के साथ खड़े होने की सज़ा दी गई है। उनकी गिरफ्तारी से तहरीक में आग भड़केगी। मरीम नवाज ने कहा कि नून से शीन निकालने वालों की चीखें निकल गई हैं। उनके और नवाज शरीफ के बयानी का बोझ उठाना हर किसी के बस की बात नहीं है। इनकी हुकूमत के अंदर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को दोबारा गिरफ्तार किया गया है। मुझे इसमें कोई ज़र्रा बराबर भी शक नहीं है कि ये मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब को किसी किस्म के एहतसाब की खातिर या किसी इल्ज़ाम पे गिरफ्तार किया गया है। शहबाज शरीफ को जिस चीज़ की सज़ा आज मिली, जिस तरह से उनको अदालतों के चक्कर लगवाए जा रहे थे, उसकी वजह सिर्फ एक है। एक वजह उसकी, और उसकी वजह ये है कि शहबाज शरीफ ने सरतोड़ कोशिशों के बावजूद अपने भाई का साथ नहीं छोड़ा। उन्होंने जो लॉयल्टी है, कमिटमेंट है अपने भाई के साथ, भाई के कॉज के साथ, पार्टी के साथ, एक लम्हे के लिए भी वो वेवर नहीं की। शीन में से नून निकालने वाले और नून में से शीन निकालने वाले या मीम निकालने वाले, ये उनकी अपनी चीखें निकल गई हैं। क्योंकि नून में से शीन नहीं निकली, शीन में से नून नहीं निकलेगी, क्योंकि नून और शीन जो है वो यूं है और इंशाअल्लाह ताला हमेशा ऐसे ही रहेंगे। मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स इस सब डेवलपमेंट्स पे नज़र रखे हुए हैं, अवाम इस पे नज़र रखे हुए हैं। अगर इमरान खान को इसी तरह सपोर्ट किया जाता रहा, मुल्क को इसी तरह अंधेरों में झोंका जाता रहा, तो ये फिर मुस्लिम लीग नून के हाथ से भी बात बाहर चली जाएगी। मियां साहब का और मेरा जो है उसका बोझ उठाना हर किसी के बस की बात नहीं। हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलेगी और मियां नवाज शरीफ उसकी क़यादत करेंगे। मरीम नवाज का दो टोक ऐलान, कहा मियां नवाज शरीफ जल्द वतन वापस आएंगे। नून लीग के पास फैसला कुन लॉन्ग मार्च का ऑप्शन भी मौजूद है। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरीम नवाज का कहना था इमरान खान का साथ देने से बात नून लीग के हाथों से निकल जाएगी। इमरान खान से ज्यादा किसी ने इदारों को बदनाम नहीं किया। उन्हें जो मोहलत मिली है उसे अपनी चालाकी ना समझें।
اور آپ یہ نہ سمجھے کہ شہباز شریف کے ساتھ کو جیل میں بند کرنے سے شاید یہ تحریک کو کوئی نقصان پہنچے گا، بلکہ اس تحریک کو اور اس میں جذبہ آئے گا، اس میں آگ بھڑکے گی۔ اب جتنے بھی لوگ یہاں بیٹھے اور نہیں بیٹھے، اور مسلم لیگ نون کے جتنے بھی یہ کارکن یہاں کھڑے اور نہیں کھڑے اور پریس کانفرنس کو آج دیکھ رہے ہیں، وہ سب نواز شریف بھی ہیں، وہ شہباز شریف بھی ہیں، اور وہ سب آگے بڑھ کر ہراول دستہ بنیں گے۔ آپ چاہے شہباز شریف کو گرفتار کریں، آپ چاہے مریم نواز کو گرفتار کریں، چاہے آپ یہ میرے ساتھ بیٹھے ہوئے مسلم لیگ نون کے شیروں کو گرفتار کریں، یہ تحریک انشاءاللہ تعالیٰ رکنے والی نہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو لیڈ میاں صاحب خود کریں گے۔ میرا نہیں خیال کہ عمران خان سے زیادہ اداروں کو کسی نے بدنام کیا ہے، کسی نے ان کو سیاست کے لیے اپنے پیٹی سیاسی گین کے لیے استعمال کیا ہے۔ تو یہ اب سب کو یہ سوچنا پڑے گا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ صرف شہباز شریف نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون جو ہے وہ 22 کروڑ عوام کی، کروڑوں عوام کی جو پنجاب سے باہر کی ترجمانی کرتی ہے۔ مسلم لیگ نون میں بہت طرح کے خیالات کے لوگ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، اور میں جھوٹ نہیں بولوں گی، بالکل ہیں۔ میاں صاحب میرا جو بیانیہ ہے اس کا بوجھ اٹھانا ہر کسی کے بس کی بات نہیں ہے۔ تو مریم نواز نے دو ٹوک اعلان کیا ہے کہ حکومت کے خلاف تحریک چلے گی اور میاں نواز شریف اس کی قیادت کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف جلد وطن واپس آئیں گے۔ نون لیگ کے پاس فیصلہ کن لانگ مارچ کا آپشن بھی موجود ہے۔ اسی بارے میں بات کریں گے، سینئر اینالسٹ سلیم بخاری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلیم بخاری صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ مریم نواز اور دیگر مسلم لیگ نون کے رہنماؤں نے ایک اہم پریس کانفرنس کی آج لاہور میں۔ شہباز شریف کی گرفتاری کے حوالے سے بھی بات کی گئی، اور اس کے علاوہ یہ بھی مریم نواز نے کہا کہ جو قیادت ہے اس تحریک کی وہ میاں نواز شریف صاحب خود کریں گے اور جلد وطن واپس آئیں گے۔ اوورآل کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست پر کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، جہاں تک شہباز شریف کی گرفتاری کا تعلق ہے، یہ تو اینٹیسپیٹڈ تھا، کوئی حیران کن بات نہیں تھی۔ پچھلی پیشی جو 4 دن پہلے ہوئی تھی اس میں بھی بالکل انتظامات مکمل تھے، گاڑی واڑی بھی ساتھ لگائی ہوئی تھی انہوں نے، تو بالکل لگ رہا تھا یہ کہ ایک گرفتاری تو ہونی ہے، یہ پروسیڈنگز تو ایک بہانہ ہے، اور وہی ہوا، ان کی گرفتاری ہو گئی ہے۔ لیکن جو دو باتیں بہت اہم ہیں مریم نواز کی پریس کانفرنس میں، وہ یہ کہ ایک تو انہوں نے کہا کہ یہ جو شہباز شریف اور نواز شریف جو ہے وہ دونوں بھائی جو ہیں ان کی وفاداریوں پر کسی کو شبہ نہیں ہونا چاہیے۔ بہت سرتوڑ کوششوں کے باوجود بھی دونوں بھائیوں کو جدا نہیں کیا گیا۔ اور دوسری بڑی بات جو انہوں نے کی کہ شین میں سے نہ نون نکلے گی نہ نون میں سے شین نکلے گی، تو چھپے لفظوں میں انہوں نے یہ کہا کہ اب شیخ رشید صاحب جو توئے فرما رہے تھے وہ پھر توئے انہیں دینی پڑے گی اب، کیونکہ یہاں سے تو کچھ نہیں نکل رہا۔ تو اور ایک اور اہم بات جس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا وہ یہ تھا کہ اب ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس حکومت کے اور اس حکومت کے ہتھ کنڈوں کے اس کے فیصلوں کے خلاف فیصلہ کن لانگ مارچ کیا جائے، اس کی طرف انہوں نے اشارہ کیا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں اے پی سی کے اندر جس قسم کے فیصلے ہوئے تھے اس کے بعد یہ توقع کی جانی چاہیے کہ یہ تحریک جو ہے یہ پہلے سے زیادہ زور کے ساتھ اٹھے گی، اور اس کی طرف خود مریم نے اشارہ بھی کیا ہے۔ لیکن جو 2-3-4 باتیں اور اہم انہوں نے کی ہیں وہ یہ کہ ایک تو یہ کیسز جو ہیں اور جس طریقے سے عدالتیں ان کے فیصلے کر رہی ہیں اس کے اوپر انہوں نے سوال اٹھائے ہیں، پہلے جو سابقہ کیسز ہوئے ہیں ان کا بھی، اور ساتھ ہی انہوں نے اشارہ دیا کہ ہم پر تو اس قسم کے قدغن لگائے جا رہے ہیں، اتنا ہمارا گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، جبکہ حکومت میں بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، چاہے وہ یعنی منی لانڈرنگ کریں، چاہے وہ اسکینڈلز بنے ان کے فائنینشیل کرپشن کے، بے پناہ حوالے بھی انہوں نے دیے۔ انہوں نے کہا BRT نظر نہیں آتی ان کو، حکومتی وزراء کی کرپشن نظر نہیں آتی، چینی آٹے کا اسکینڈل ہوا اس میں جو لوگ ملوث تھے وہی کابینہ میں بیٹھے ہیں۔ تو یہ اس اعتبار سے کافی کمپریہنسو، کافی طویل پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے، اور موڈ یہی لگ رہا ہے کہ اب جو ہے تحریک بھی چلے گی اور پوری قوت کے ساتھ چلے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طریقے سے نون کی لیڈرشپ جو ہے وہ اپنے ورکرز کو موٹیویٹ کر کے سڑکوں پہ لاتی ہے۔ جو سب سے بڑا جواز اپوزیشن کے پاس ہے وہ یہ کہ حکومت نااہل بھی ہے اور عوام کے مسائل حل نہیں کر سکی، اس لیے اس تحریک کو چلانا پہلے کی نسبت زیادہ آسان اور ممکن نظر آتا ہے۔ یقیناً آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کیا اہم فیصلے اس سلسلے میں کیے جاتے ہیں۔ بخاری صاحب ساتھ رہیے گا۔ نوید چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر اینالسٹ ہیں
उनसे भी इस हवाले से बात करेंगे। नवीसा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मरीम नवाज साहिबा ने बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और जिस तरह से अभी सलीम बुखारी साहब फरमा रहे थे कि जो दरारों की मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफात की बात की जाती थी उसको मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया है और ये कहा है कि ना नून से शीन निकलेगी ना शीन से नून निकलेगी, ये किसी दीवाने का ख्वाब हो सकता है। किस तरह से आप देख रहे हैं उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को और जो फैसले आने वाले दिनों में होने वाले हैं उसको? बहुत शुक्रिया। देखें, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की सियासी क़यादत ने जिस अज़म का इजहार किया था उसी का अदा किया आज उन्होंने। और शहबाज शरीफ साहब की जो गिरफ्तारी है उसके मुतल्लिक़ ये कहना कि नून में से शीन निकलने वाली बात खत्म हो गई, जाहिर है इस बात में वजन है, क्योंकि यही कहा जा रहा था कि शहबाज शरीफ साहब पर प्रेशर है कि वो अपनी पार्टी लहदा करें, कुछ बंदों को लेकर लहदा हो जाएं, तो वो काम नहीं हो सका। आपने देखा है कि कल या परसों से जो मौलाना साहब का जिक्र कर रहे हैं कि उनको बहुत ज्यादा कोई शायद उनके जज्बात मजरूह हुए हैं नवाज शरीफ साहब के बयान पर, वो एक मारूफ लोटे हैं जो बार बार पार्टियां बदलते रहे हैं। नून लीग ने उनको 2018 में टिकट दे दिया, फिर लोटे हो गए, एक बहुत बड़े मजहबी खान के वो फर्द हैं, लेकिन वो तो रजिस्टर्ड लोटा। तो ऐसे 5, 7, 10 लोटे निकल गए हैं तो वो तो मैटर ही नहीं करते, उनकी तो कोई गेम नहीं है। पहली बात तो यह है कि सियासी जमातों की जो क़यादत है जिन्होंने ऑल पार्टी कांग्रेस में शिरकत की वो बड़े यकसू और बड़े क्लियर हो गए इस मामले पर। और दूसरा मसला ये है कि अब एस्टेब्लिशमेंट या रियासत के पास या हुकूमत के पास भी कितने रास्ते बाकी रह गए हैं। मौलाना हैदरी के इंकशाफ के बाद मामला बिल्कुल एक और तरफ चले गए हैं और APC की जो सबसे नुमाया बात है वो यूं समझें कि नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर थी उसकी सबने तौसीक की है, वहाँ वो नून लीग तक महदूद नहीं रही, उसकी तौसीक की। मैं कल ही देख रहा था कि कमरुज़्ज़मान कायरा साहब को एक एंकर उकसा रहे थे कि शायद बहुत सियासत के खिलाफ बात हो गई है, तो कायरा साहब ने कहा कि 100% जो नवाज शरीफ साहब ने कहा वो दुरुस्त है और वो आईनी है। यही बात आज साजिद मीर साहब ने भी कही है। तो ये मामला इस तरफ है कि अब ये शोड उनकी तैयारियां हो रही हैं और हुकूमत की ये कोशिश होगी कि किसी तरीके से इस तरीके को रोका जा सके, गिरफ्तारियां की जाएं। देखें, पहले भी इन सबकी गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, मरियम भी गिरफ्तार रह चुकी हैं, शहबाज शरीफ भी गिरफ्तार रह चुके हैं, हमजा भी बहुत देर से अंदर है, नवाज शरीफ साहब ने भी जेलें काटी हैं। अब ये जाहिर है चूंकि JUI भी एक बहुत बड़ा फैक्टर बन के सामने आ रही है तो वो भी हुकूमत के लिए सरदर्द बन गई है। उनकी ख्वाहिश होगी कि वहां भी क्रैकडाउन करें और उसके साथ जो इलाकाई पार्टियां हैं ANP का बयान भी सामने आ जाएगा, दूसरे लोगों का बयान भी सामने आएगा। तो उसके बाद ये एक बहरान की शक्ल जो है वो हो रही है। अब खाली ये प्रोपेगेंडा या 250-300 तर्जुमान रखे या सरकारी खजाने से पलने वाले सोशल मीडिया चैनलों को कैंपेन चलाने वाली बात नहीं है। सही। नवीस साहब, देखना ये होगा कि PDM के हवाले से इस सिलसिले में अब क्या फैसले किए जाते हैं और यकीनन मुश्तरका अपोजिशन के फैसले बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होंगे। नवीस साहब, आपका बहुत शुक्रिया। सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद थे, आपका भी बहुत शुक्रिया। नैब ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ के किरदार के हवाले से तफसीलात जारी कर दी हैं। इसी बारे में तफसीलात जान लेते हैं। सऊद भट्ट हमारे साथ मौजूद हैं। सऊद भट्ट, बताइएगा क्या तफसीलात जारी हुई हैं नैब की जानिब से? आज बिल्कुल नैब की जानिब से जो शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी डाली गई है उसकी अब बाकायदा तफसीलात जारी कर दी गई हैं। नैब की जानिब से ये लिखा गया है कि 1990 में शहबाज शरीफ के कुल असासाजात 2 करोड़ 12 लाख रुपए के करीब थे, जो 1998 में 14 करोड़ रुपए के लगभग थे। लेकिन 2008 से लेकर 2018 के दरमियान जब शहबाज शरीफ पब्लिक ऑफिस होल्डर रहे तो इनके कुल असासाजात जो है वो 7 अरब 32 करोड़ रुपए इनमें इजाफा हुआ। नैब ने ये वाज़ेह किया कि शहबाज शरीफ ने 13 कंपनियों में 2 अरब 77 करोड़ रुपए की सरमायाकारी की जिनके वो ज़राए आमदन फराहम नहीं कर सके। शहबाज शरीफ ने वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट के मुलाजिमीन निसार अहमद और अली अहमद के नाम पर बेनामी कंपनियां बनाई जिनके रास्ते 2 अरब 40 करोड़ 88 हज़ार रुपए की मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग की गई। वाज़ेह किया गया है कि शहबाज शरीफ ने 61 करोड़ 19 लाख 88 हज़ार रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के रास्ते 96H मॉडल टाउन लाहौर में। सही, तो ये तफसीलात नैब की जानिब से सामने आई हैं। सऊद भट्ट, बहुत शुक्रिया आपका। जिना हॉस्पिटल लाहौर को स्टेट ऑफ द आर्ट इलाजगाह बनाने के सफर का आगाज हो गया है। फ्रेंड्स ऑफ जिना के 50 करोड़ से जायद के अतिया से मंसूबा रवा माली साल में मुकम्मल होगा। चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट गौहर एजाज की सरबराही में एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ जिसमें जिना अस्पताल के तमाम ऑपरेशन थिएटर्स की अपग्रेडेशन और इमरजेंसी ब्लॉक की तोसी की मंजूरी दे दी गई है। इसी बारे में मजीद तफसीलात जान लेते हैं। एडिटर हेल्थ जाहिद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिद साहब, बताइएगा क्या फैसले हुए हैं इस ज़िमन में? जी, चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट जिना अस्पताल गौहर एजाज की ज़ेर सदारत आज एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ जिसमें जिना अस्पताल की रिवैम्पिंग का जो प्रोजेक्ट है उसको हतमी शक्ल दे दी गई है।
ابتدائی طور پر یہ 50 کروڑ روپے کی جو فرینڈز آف جناح ہیں ان کے عطیات سے جو ہے وہ اس پروجیکٹ کو سٹارٹ کیا جائے گا. اس میں آؤٹ ڈور کی ریویمپنگ ہے, تمام بلڈنگ کی جو ہے وہ اوور ہالنگ ہے, اس کی اپ گریڈیشن ہے, اس کے ساتھ ساتھ تمام آپریشن تھیٹرز جو ہیں وہ اس میں اپ گریڈ ہوں گے. کب تک آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر باقاعدہ جو عملی طور پر گراؤنڈ ورک ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے پچھلے سال جو ہے وہ جناح ہاسپٹل کی چیئرمین شپ ایکسیپٹ کی تھی, اور اس کا مقصد یہ تھا کہ اس ہاسپٹل کو, جیسے ہم 16 سال سے ڈائلسس سینٹر چلا رہے ہیں, اس کو انٹرنیشنل لیول کے اوپر لے جا سکیں. کیونکہ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ ہمارا جو ڈائلسس سینٹر جناح کا ہے اس کو آپ دنیا کے کسی بھی ہاسپٹل کے ڈائلسس سینٹر سے کمپیئر کر سکتے ہیں. کمیٹی تشکیل دی ہے وچ از لائک اے کیبنٹ آف دس ہاسپٹل. اب تمام ہاسپٹل کے جو فیصلے ہیں میں اس پہ لے کے آیا, اور اس فیصلے میں یہ کہ کون سی چیز ہمیں سب سے زیادہ چاہیے. ہماری جو جنرل سرجری ہے اس میں ایس او ٹی اور این او ٹی دو جو ہے ڈفرینٹ ہمارے پاس سیکشنز ہیں, جہاں پہ ہمارے پاس 4 آپریشن تھیٹرز ہیں, 4 وارڈز ہیں. اس وقت وہ سب سے بری حالت میں 1992 میں بنے تھے. اندر جا کے لوگوں کو ڈر لگتا ہے کہ اپینڈکس کا بھی آپریشن کرانا ہو تو آدمی ڈر جائے میں ادھر کیسے کراؤں, کیونکہ اس کے اوپر کوئی کام ہی نہیں ہوا. ناؤ وی آر موونگ فارورڈ کہ ہمارے پاس بجٹس آئے ہیں کہ این او ٹی کا اور ایس او ٹی کا 20 کروڑ روپے کا بجٹ ہے, اس کو ٹھیک کرنا. ہم نے اس کو فاسٹ ٹریک بیسس پہ کہا ہے کہ 9 مہینے کے اندر اندر ہم نے پورا ہارڈ ویئر اور پورے ہاسپٹل کا ہر چیز ہم نے سسٹم میں لانی. میں سمجھتا ہوں آدھی چیزیں ضائع ہو رہی ہیں, دوائیاں ضائع ہو رہی ہیں, ہمارا ہیومن ریسورس ضائع ہو رہا ہے. گوہر اعجاز کا یہ کہنا ہے کہ اسی رواں مالی سال کے دوران ہی یہ تمام جو ریویمپنگ کا عمل ہے, جو اپ گریڈیشن کا عمل ہے, اس کو مکمل کیا جائے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. کراچی کی سبزی منڈی میں ڈاکو راج عروج پر پہنچ گیا. ایک ہفتے میں ڈکیتی کی 7ویں واردات ہوئی ہے. ڈاکو تاجر کے منشی سے 11.5 لاکھ روپے لوٹ کر فرار ہو گئے. بڑھتی وارداتوں کے خلاف منڈی کے تاجروں نے احتجاج کیا اور پولیس چوکی کا گھیراؤ کر لیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ واردات کی فوری اطلاع پولیس کو دی, لیکن پولیس نے کارروائی نہیں کی ہے. کراچی کی سبزی منڈی میں ڈاکو راج عروج پر پہنچ گیا. جنوبی وزیرستان کے علاقے شکئی میں سیکیورٹی فورسز کی پیٹرولنگ پر دہشت گردوں کے حملے میں کیپٹن عبداللہ شہید ہو گئے. ISPR کے مطابق کیپٹن عبداللہ پیٹرولنگ فورس کی سربراہی کر رہے تھے. اسی دوران دہشت گردوں سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا, جس میں کیپٹن عبداللہ نے جام شہادت نوش کیا. جنوبی وزیرستان کے علاقے شکئی میں سیکیورٹی فورسز کی پیٹرولنگ پر دہشت گردوں کے حملے میں کیپٹن عبداللہ شہید ہو گئے. ISPR کا یہ کہنا ہے کہ کیپٹن عبداللہ پیٹرولنگ فورس کی سربراہی کر رہے تھے. دہشت گردوں نے پیٹرولنگ فورس پر حملہ کر دیا اور اسی دوران فائرنگ کا تبادلہ ہوا, جس میں کیپٹن عبداللہ شہید ہو گئے ہیں. جنوبی وزیرستان کے علاقے شکئی میں یہ واقعہ پیش آیا ہے. سیکیورٹی فورسز کی پیٹرولنگ پر دہشت گردوں کے حملے میں کیپٹن عبداللہ شہید ہو گئے. سعودی حکام نے زائرین کے لیے عمرہ ادائیگی کے مزید SOPs جاری کر دیے. عمرہ موبائل اپلیکیشن پر رجسٹرڈ افراد کو ہی مسجد الحرام میں داخلے کی اجازت ہوگی. سعودی حکام نے زائرین کے لیے عمرہ ادائیگی کے مزید SOPs جاری کر دیے ہیں. عمرہ موبائل اپلیکیشن پر رجسٹرڈ افراد کو ہی مسجد الحرام میں داخلے کی اجازت ہوگی اور SOPs کے ساتھ ہی عمرہ ادا کیا جائے گا. اسی بارے میں تفصیلات جان لیتے ہیں. سعید احمد سعید ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعید احمد, آگاہ کیجیے گا اس سلسلے میں کیا فیصلے ہوئے ہیں؟ جی بالکل, سعودی حکام نے زائرین کے لیے عمرہ ادائیگی کے لیے نئے SOPs ہیں وہ جاری کر دی گئے ہیں, اور SOPs کے مطابق عمرہ موبائل اپلیکیشن پر رجسٹرڈ افراد کو ہی مسجد الحرام کے اندر داخلے کی اجازت ہے وہ دی جائے گی, اور اس کے ساتھ ہی تمام زائرین کو جو عمرہ پرمٹ ہے وہ مفت دیا جائے گا, اور زائرین کو خانہ کعبہ کے اطراف میں لگے بیریئر کے ساتھ ہی عمرہ طواف کرنے کی اجازت ہے وہ ہوگی. اور تمام زائرین کو ہدایات کی گئی ہیں کہ وہ نہ تو خانہ کعبہ کو ہے وہ چھو سکتے ہیں, نہ ہی جو حجر اسود کا بوسہ ہے وہ کر سکیں گے. اور ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ اس لیے عمر کی حد ہے وہ نافذ کر دی گئی ہے. 18 سال سے 65 سال کے افراد ہی جو عمرہ کے لیے زائرین کے طور پر مسجد حرام کے اندر جو ہے وہ آ سکیں گے, جبکہ عمرہ زائرین کو روزانہ کی بنیاد پر 12 گروپس کے اندر تقسیم کرنے کا فیصلہ ہے وہ کیا گیا ہے. اور یہ 12 گروپس ہیں 3 گھنٹے کے لیے یہ مسجد حرام کے اندر کی جو عمرے کی ادائیگی ہے اس کو یقینی بنائیں گے, جبکہ مسجد حرام کو دن میں 10 بار جو سینیٹائزر ہے وہ کیا جائے گا, اور ساتھ ہی تمام مسجد حرام کو کسین کو اور اطراف کو ہے وہ دھویا جائے گا. یہ ہدایات ہیں وہ جاری کی گئی ہیں, اور تمام ملک کے اندر جو صورتحال کو دیکھتے ہوئے, کرونا کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے 15
जो रबी अव्वल से उनको इजाज़त देने का फैसला है वो ज़ेर गौर है। ठीक है सईद अहमद, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। सूबाई नशिस्तों पर वफाकी ब्यूरोक्रेट क्यों तैनात हों? 4000 सूबाई सिविल सर्विसेज अफसरान ने अपने हुकूक के लिए वज़ीर आज़म को 12वां खत लिख दिया। इस हवाले से बात करेंगे, बाबर शहजाद तुर्क हमारे साथ मौजूद हैं। बाबर, बताएगा इसकी डिटेल्स। देखिए, जो 4000 से ज़ायद सूबाई सिविल सर्विसेज अफसरान हैं, उन्होंने एक दफ़ा फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ख़त लिखा है। 11 ख़त गुज़श्ता 2 बरस में वो लिख चुके हैं। पहले वो अंग्रेज़ी ज़ुबान में लिखे गए थे, ये 12वां ख़त इन्होंने उर्दू ज़ुबान में वज़ीर आज़म पाकिस्तान को लिखा है। इस ख़त में भी इन्होंने वही बात की है जो पहले 11 खतूत में की गई थी। जो कोऑर्डिनेटर हैं सूबाई सिविल सर्विसेज अफसरान एसोसिएशन के तारिक महमूद ऐवान, उनकी जानिब से ये ख़त के मतन में लिखा गया है कि जो CSP रूल्स 1954 है वो आइन से मुतसादिम हैं। जो सूबाई सर्विसेज हैं, सूबाई असामियाँ हैं, उन पर वफाक के जो अफसरान हैं उनकी तैनाती आइन से मुतसादिम है, पाकिस्तान का जो कानून है इससे मुतसादिम है। और इस हवाले से वज़ीर आज़म को ख़त में लिखा गया है कि जो इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न है वो और डॉक्टर इशरत हुसैन की जो इस्लाहाती कमेटी है वो गुमराह कर रहे हैं, और इस हवाले से जो है वज़ीर आज़म को असल हक़ाइक़ नहीं बताए जा रहे। दरख्वास्त की गई है वज़ीर आज़म से इस बार में ख़त में भी कि जो सूबाई असामियाँ हैं उन पर वफाकी अफसरान, खुसूसन जो पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के अफसरान हैं, पहले DMG अफसरान जिन्हें कहा जाता था, उनकी तैनाती और असर रसूख को रोका जाए, और इस हवाले से जो सूबाई सर्विस के अफसरान हैं उनके एहसास महरूमी पर गौर किया जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर नदीम शफीक मलिक को MD प्रिंटिंग कॉरपोरेशन मुकर्रर कर दिया गया। पुलिस सर्विस ग्रेड 20 के शारिक जमाल की खिदमात नेशनल पुलिस फाउंडेशन और जावेद जिस्कानी की खिदमात बलूचिस्तान हुकूमत के सपुर्द कर दी गई हैं। डॉक्टर नदीम शफीक मलिक को MD प्रिंटिंग कॉरपोरेशन मुकर्रर कर दिया गया है, जबकि पुलिस सर्विस ग्रेड 20 के शारिक जमाल की खिदमात नेशनल पुलिस फाउंडेशन और जावेद जिस्कानी की खिदमात बलूचिस्तान हुकूमत के सपुर्द कर दी गई हैं। इस बुलेटिन से इतना।